आज की इस वीडियो में हम आपको प्रोस्टेट के बारे में गाइड करेंगे। प्रोस्टेट बेसिकली किसे कहते हैं, ये क्यों होता है, इसकी क्या वजूहात होती हैं, इसकी क्या अलामात होती हैं और क्या क्या इसके सिम्टम्स होते हैं, ये सारी की सारी बातें इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और इस वीडियो में हम आपको गाइड करेंगे। इसका तरीका इलाज आपको बताएंगे और इसके बारे में आपको मुकम्मल जो है वो जानकारी इंशाअल्लाह इस वीडियो में आपको देंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को आप लाइक भी करें, शेयर भी करें और ख़ास तौर पे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर किया करें ताकि आपके साथ एक हमारा रिश्ता जुड़ सके, एक ताल्लुक़ जुड़ सके। और बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, अतीकुर रहमान शेख आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप हमारे साथ बात करना चाहते हैं, किसी मसले के बारे में पूछना चाहते हैं, आप हमारे कमेंट सेक्शन में हमें मैसेज कर सकते हैं या नीचे दिए गए नंबर पे हमारे साथ फ़ोन कॉल पे आप राब्ता करके अपने मसले के बारे में हमसे मालूमात ले सकते हैं, मशवरा ले सकते हैं। हमारे जिस्म में ऐसा ऑर्गन जिसे हम प्रोस्टेट ग्लैंड कहते हैं, ये मसाने के लास्ट पे और पेशाब की नाली के बिल्कुल शुरू में एक अखरोट नुमा ऐसा एक ग्लैंड होता है जो कि 5 से 10 ग्राम तक का इसका वेट होता है। ये वक्त के साथ साथ, उम्र के साथ साथ ये बढ़ता है, इसका साइज़ भी बढ़ता है। तकरीबन 45 से 50 साल की एज तक के जो मर्द हजरात हैं उनमें प्रोस्टेट ग्लैंड जो है बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ता है, ग्रो करता है। और ये जो यूथरा होता है, आपके पेशाब की जो नाली होती है, जैसे जैसे प्रोस्टेट ग्लैंड जो है इसमें इजाफा होता है, ये बढ़ता है, यूथरा को ये प्रेस करता है और उसको श्रिंक करता है, उसको ब्लॉक करता है। ये एक बेसिक रीज़न बनती है मर्द हजरात में पेशाब की एफिशिएंसी को कम करने की या जो आपके यूरेन की थ्रो है उसको कम करने की। और इसी की वजह से जो है वो बाज़ औक़ात मर्द हजरात में बहुत सारी ऐसी हार्मोनल चेंजिंग्स भी आ रही होती हैं, हार्मोनल इम्बैलेंसिंग भी हो रही होती है और बहुत सारी जो बीमारियां हैं वो तेज़ी से जन्म ले रही होती हैं। इसका ख़ास तौर पे जो बेसिक इफ़ेक्ट है आपकी एज फैक्टर के साथ है, तो इसको हम बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपोफेजिया भी कहते हैं। और इसकी अगर ख़ास तौर पे रीज़न्स की बात की जाए, अलामात की बात की जाए, तो जिन पेशेंट्स को या उम्र के साथ साथ जिन मर्द हजरात को आँखों में मोतिया होता है या बाल तेज़ी के साथ गिरते हैं या बाल तेज़ी के साथ सफ़ेद होते हैं या मसाने के अंदर पथरी होने के मसाइल होते हैं, जिन मर्द हजरात का वज़न बहुत ज़्यादा होता है, पेट पे चर्बी बहुत ज़्यादा होती है और ख़ास तौर पे जिन मर्द हजरात में स्मोकिंग करने की आदत बहुत ज़्यादा होती है, ऐसे मर्द हजरात का जो मसाना है उसमें इन्फ्लेमेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, जिसकी वजह से जो यूथरा है वो बहुत ज़्यादा श्रिंक होना स्टार्ट हो जाता है। उसकी वजह से पेशाब करने की जो एफिशिएंसी है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर होती है, पेशाब सही तरह से नहीं आ पाता। और जो मर्द हजरात हैं, ख़ास तौर पे जो ओल्ड एज मर्द हजरात हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। रात को उनको सही तरह से नींद नहीं आ पाती, बार बार पेशाब के लिए उठना पड़ता है और जो यूरेन ब्लैडर है, जो पेशाब की थैली है, वो सही तरह से खाली नहीं हो पाती, जिसकी वजह से जो मर्द हजरात हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं और उनको बार बार उठना पड़ता है, नींद सही तरह से पूरी नहीं हो पाती और मेंटली तौर पे वो सेटिस्फाइड नहीं हो पाते। इसका क्योंकि ख़ास तौर पे जहन के साथ, दिमाग के साथ बहुत गहरा ताल्लुक़ है। आपने अपनी सोचों को बहुत ज़्यादा बिखरने नहीं देना, आपने अपने आप को जो है मेंटली तौर पे सेटिस्फाइड रखना है। जब आप तरह तरह की बातें सोचेंगे, हमेशा डिप्रेसिव रहेंगे, हमेशा जो है आप स्ट्रेस में रहेंगे, तो ये सारी की सारी रीज़न्स ऐसी हैं जो कि आपको प्रोस्टेट ग्लैंड है उसमें इजाफ़ा करने में बहुत ज़्यादा ये हेल्प करते हैं। तो इसमें ख़ास तौर पे जो इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं, अगर साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो मर्द हजरात में हम बिस्तरी करने की जो एफिशिएंसी है या अपने पार्टनर को सेटिस्फाइड करने की जो एफिशिएंसी है वो कम हो जाती है। टेस्टोस्टेरोन जो है वो सही तरह से नहीं बन पाता। टेस्टोस्टेरोन एक ऐसा हार्मोन है, ऐसा ग्लैंड है जो कि मर्द हजरात में
بہت ہی ضروری ہوتا ہے اپنے پارٹنر کو سیٹسفائیڈ کرنے کے لیے، یا جو میرڈ لائف ہے اس کے لیے یہ جو ٹیسٹوسٹیرون ہے یہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ جتنے بھی ہم نے آپ کو کمپلیکیشن پیچھے بتائیں، جو وجوہات بتائیں جن پیشنٹس میں یہ وجوہات پائی جاتی ہیں، یہ ریزنز پائی جاتی ہیں، ان میں پراسٹیٹ بہت تیزی کے ساتھ بڑھتا ہے اور ان کا ٹیسٹوسٹیرون جو ہے وہ بھی صحیح طرح سے گرو نہیں کر پاتا، صحیح طرح سے نہیں بن پاتا، جس کی وجہ سے اولڈ ایج مرد حضرات میں جو ہے وہ فزیکل ریلیشن کرنے کی جو ایبلٹی ہے وہ بہت تیزی سے کم ہو جاتی ہے، اور ازدواجی لائف کو صحیح طرح سے وہ نہیں گزار پاتے، بہت سارے مسائل ان کو فیس کرنا پڑتے ہیں۔ اگر اس کے علاج کی بات کی جائے تو سب سے پہلے آپ نے خود سے اپنی ایک تشخیص کرنی ہے۔ اگر ان میں سے کوئی علامات آپ کو ظاہر ہو رہی ہیں، فوراً آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں، ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں۔ اگر ڈاکٹر آپ کو کوئی ٹیسٹ ریکمینڈ کرے، آپ وہ ٹیسٹ بالکل بھی نہ کروائیں، بلکہ اس کے لیے آپ سادہ سا ایک الٹرا ساؤنڈ کروائیں۔ الٹرا ساؤنڈ میں آپ کو ساری کی ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ اگر ٹیسٹ کی بات کریں تو اس کی بہت ساری مضر صحت لیزرز ہوتی ہیں، اس کی بہت ساری ایسی شعاعیں ہوتی ہیں جو آپ کے جگر، آپ کے پھیپھڑے اور آپ کے معدے کو متاثر کرتی ہیں۔ آپ صرف اور صرف الٹرا ساؤنڈ کروائیں۔ ٹیسٹ جو ہے اس کو ہم الفا بلاکر کے نام سے جانتے ہیں۔ الفا بلاکر بہت ہی خطرناک ایک ٹیسٹ ہے۔ اس ٹیسٹ کو کروانے میں پیسے اور وقت بالکل بھی ضائع نہیں کرنے چاہیے، بلکہ صرف اور صرف آپ نے الٹرا ساؤنڈ کروانا ہے۔ جب آپ الٹرا ساؤنڈ کروائیں گے تو الٹرا ساؤنڈ میں آپ کو ساری کی ساری اپنے اندر کی جو چیزیں ہیں وہ سامنے آ جائیں گی، اور ڈاکٹر جو ہے صرف الٹرا ساؤنڈ کو دیکھ کے ہی آپ کی تشخیص کر لیں گے، اور آپ کو جو ہے کوئی ایسا نسخہ یا آپ کو کوئی میڈیسن ریکمینڈ کریں گے۔ ہم ہمیشہ سے ہی اپنے پیشنٹس کو سرجری کے بارے میں بالکل بھی ریکمینڈ نہیں کرتے۔ سرجری آپ کو نہیں کروانا اگر آپ کی کوئی بھی سٹیج ہو۔ اس کے لیے بہت کم ایسے پیشنٹس ہوتے ہیں جو کہ 90 پلس ایج کے پیشنٹس ہوتے ہیں، ان کو سرجری کی ضرورت پڑتی ہے۔ ادروائز 95% جو پیشنٹس ہیں وہ اپنی ڈائٹ پلان کو فالو کر کے، ڈائٹ موڈیفیکیشن کے تھرو یا لائف سٹائل موڈیفیکیشن کے تھرو یا اپنی ایکٹیویٹی میں ایکسرسائز اور واک کو شامل کر کے ہی وہ پراسٹیٹ کے ایشو سے باہر نکل آتے ہیں اور ایک ہیلدی لائف سپینڈ کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ بینائن پراسٹیٹک ہائپوفیزیا کے جو پیشنٹس ہیں وہ اپنی ڈائٹ میں جو سرخ رنگ کے جتنے بھی پھل ہیں آپ کے، جس طرح جاپانی پھل ہے، سیب ہے، اس کے علاوہ جو بیریز ہیں ان کا استعمال بہت زیادہ آپ کریں۔ ان کے اندر جو اینٹی انفلیمیٹری یا اینٹی آکسیڈنٹ جو اس کے اندر اجزاء پائے جاتے ہیں، آپ کی یوتھرا کی، آپ کے پروسٹیٹ کی جو سویلنگ ہے، جو سوجن ہے، اس کو کم کرنے میں بہت زیادہ مدد فراہم کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ دوپہر کے ٹائم سلاد کا انٹیک بہت زیادہ کریں۔ سلاد کے اندر گرین لیفی ویجیٹیبل جو ہیں وہ آپ زیادہ تعداد میں ایڈ کریں۔ اس کے ساتھ آپ تھوڑا سا انار دانہ جو ہے وہ ایڈ کریں۔ انار دانہ ایک ایسا اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو کہ آپ کے جسم کی سوجن کو کم کرنے کے لیے بہت زیادہ افیکٹو ہے۔ تو یہ جو سلاد ہے اس کو آپ زیادہ استعمال کریں۔ دوپہر کے وقت تقریباً آدھا پاؤ کا جو ایک باؤل ہے وہ آپ لازمی طور پہ سلاد لیں۔ جوسز جو ہیں اس میں خاص طور پہ گاجر کا جوس جو ہے وہ آپ شام کو چائے کی جگہ پہ آپ ضرور لیں۔ چائے کا انٹیک کم کریں، چائے یا قہوہ جو ہے بہت کم استعمال کریں، اور جتنی بھی آپ کی کیفین والی پروڈکٹس ہیں ان کا آپ انٹیک کم کریں، تو انشاءاللہ العزیز آپ کا جو پروسٹیٹ کا مسئلہ ہے وہ دیکھتے ہی دیکھتے کم ہوگا۔ نہ صرف کم ہوگا بلکہ انشاءاللہ آپ کو آئندہ اس طرح کی کسی قسم کا کوئی مسئلہ فیس نہیں کرنا پڑے گا۔ تو یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو، اس ویڈیو کو آپ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور خاص طور پہ بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔